Thank you, जनाब स्पीकर. Calling attention और हाउस बिजनेस में मिनिस्टर साहबान की गैर मौजूदगी और उनका ना होना ये यकीनन एक बड़ा संजीदा मसला है, लेकिन मैं जिस मसले की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो इससे ज़्यादा संजीदा है. पिछले दिनों मेरी पार्टी की तरफ से एक कॉल अटेंशन नोटिस जो है वो इस आपके सामने पेश हुआ, जिसको लीड कर रही थी मोहतरमा आसफा भुट्टो जरदारी साहिब. मैं भी उसका मूवर था, नवीद साहब भी थे. एंड दैट वाज रिगार्डिंग यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन. इसी हाउस में और आज इत्फाक और अच्छी बात है कि द ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन, जो मेरे लिए बहुत ही काबिल एहतराम है, राना तनवीर हुसैन साहब, ये यहाँ तशरीफ़ फरमा है. इन्होंने खड़े होकर फ्लोर ऑफ द हाउस पूरे हाउस को ये यकीन दहानी कराई, हम तमाम मूवर्स को ये यकीन दहानी कराई कि भाई हम यूटिलिटी स्टोर्स को बंद नहीं करने जा रहे. तो आप क्यों कॉल अटेंशन के ऊपर जो है फिर इसको प्रेस कर रहे हैं, इस पर जोर दे रहे हैं? तो जब इन जैसा एक बड़ा ही मोतबर, बड़ा एक एक्सपीरियंस पार्लियामेंटेरियन और एक जहांदीदा शख्स जो है जो अश्योर कराता है मेंबरान को, तो हम मान गए. और ये फिर सारे पूरे मुल्क के अखबारात में आया, पूरे मीडिया पर आया कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद नहीं किया जा रहा. उसके बाद फिर खबरें आने लग गई कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद किया जा रहा है और जो रमज़ान पैकेज आएगा उसके लिए कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट की जा रही है, या वज़ीर आज़म साहब ने कह दिया है कि कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट करें और यूटिलिटी स्टोर्स जो है अब एग्जिस्ट नहीं करेंगे. फिर ये मसला जो था वो स्टैंडिंग कमेटी में आया, यही इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन की, और सैयद हफीजुद्दीन साहब उसके चेयरमैन हैं. मुझे भी वहाँ बुलाया गया एज ए मूवर ऑफ दिस कॉलिंग अटेंशन नोटिस. तो जब हम गए वहाँ पे तो ये मसला वहाँ पर डिस्कस हुआ स्टैंडिंग कमेटी में, तो यूनानिमस अक्रॉस द पार्टी डिवाइड जितने मेंबरान थे, जितने पॉलिटिकल पार्टी जो थी वहाँ पर रिप्रेजेंटेड, उन सब ने मुतफक्का तौर पर यह कहा कि यूटिलिटी स्टोर्स को बंद नहीं होना चाहिए. ये 15,000 एम्प्लॉइज के का मसला है और उनके साथ ख़ानदान जुड़े हुए हैं, और उसके बाद ये कोई 7,000 के करीब जो है ये आउटलेट्स हैं, उनको अचानक बंद कर देना. तो ये जो 70 साल से ये चल रहा है यूटिलिटी स्टोर्स, और इसका मकसद ये था कि पाकिस्तान की आवाम को मयारी और सस्ती अशिया जो है, अशियाए ज़रूरत जो है वो हम पहुँचाना. अब अगर आप ये कहते हैं कि उसके जो है वो सस्ती या मयारी अशिया के बजाय उसमें कोई घपले हो रहे हैं, कोई और उसमें कोई मिसमैनेजमेंट है, तो आपने उस मैनेजमेंट को ठीक करना है. या उसका मकसद ये है कि आप वो सारा डिपार्टमेंट बंद कर देंगे. कल किसी और डिपार्टमेंट से अगर ये शिकायत आती है कि वहाँ पर कुछ गड़बड़ हो रही है, आप गड़बड़ दूर करेंगे, उसको सारे को ख़त्म कर देंगे. फिर तो आप पाकिस्तान के सारे डिपार्टमेंट बंद कर दें तो फिर तो कोई गड़बड़ नहीं रहेगी. तो हुकूमत वक्त का जो सबसे बड़ा फ़र्ज़ होता है, जो उस पर ड्यूटी आयद होती है, वो ये है कि वो अपने लोगों की जो तकलीफ़ हैं और उनके लिए आसानियाँ पैदा करें. अभी जो पहला कॉल अटेंशन नोटिस है जो डिस्कस नहीं हुआ, वो भी इसी तरह का कि आप जेनकोज के एम्प्लॉइज़ को आप कहते हैं कि हम एब्जॉर्व नहीं करेंगे किसी जगह पर भी. वो लोग 25-25, 30-30 साल से जो उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ दी हैं, जो वो इस मुलाजमत में हैं, अचानक अगर आपका कोई फ़ैसला आ जाता है तो वो कहाँ जाएंगे? जनाब स्पीकर, ऐसे मुल्क नहीं चला करते. ना ही ऐसे फैसले लिए जाते हैं हेस्ट में कि आप बगैर सोचे समझे, बगैर डिस्कस किए, बगैर लोगों की राय लिए, बगैर उसकी इम्प्लीकेशंस देखें आप एक फ़ैसला ले लेते हैं. अब मैं चाहूँगा कि आज फिर जनाब द ऑनरेबल मिनिस्टर साहब यहाँ पर तशरीफ़ फरमाए हैं, जो मैं पहले आपको कह चुका हूँ कि मैं मेरे भाइयों जैसे हैं और मुझे पता है कि इज़ वेरी कैपेबल पर्सन, इज़ वेरी एक्सपीरियंस्ड पर्सन. तो ये उठ के कहें, जब आप हमको जवाब दे रहे होते हैं जनाब वजीर साहब, तो आप पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों को जवाब दे रहे होते हैं. आप वहाँ रजिस्टर हो रहे होते हैं, यहाँ जब आप फ्लोर ऑफ द हाउस कोई बात करते हैं. और ये नहीं हो सकता कि एक दिन आप कहें कि ये नहीं बंद हो रहे और फिर उसके बाद उसको बंद करना शुरू कर दें. तो मैं ये वजाहत चाहूँगा
پاکستان کے لوگوں کی طرف سے, پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کی طرف سے اور اپنی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ ہم نے یہ مسئلہ جب اٹھایا تو ہمیں جب یہ یقین دہانی کرا دی گئی, اس کے بعد پھر کیوں, کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میں یہ چاہوں گا, میرے اور کلیگ بھی شاید اس پر بات کرنا چاہیں گے, تو آپ مہربانی فرما کر آج یہ ہمیں بتائیں کہ اس دن جو آپ نے فیصلہ دیا تھا, جو آپ نے یقین دہانی کرائی تھی, وہ حقیقت پہ مبنی تھی, وہ ٹھیک تھی, اور یوٹیلیٹی سٹورز کو نہیں بند کیا جائے. بہت شکریہ. جی رانا صاحب, آپ اس کو, رانا تنویر صاحب. شکریہ اسپیکر صاحب. راجہ صاحب میرے لیے تو بہت قابل احترام ہے, ویسے بھی مجھے پوچھتے رہتے ہیں ہر ایشو کا, اور اس کا تو بہت ہی وہ فوکسڈ ہیں کیونکہ انہوں نے کئی دفعہ یہ ایشو ریز کیا ہے. تو جس دن محترمہ آصفہ صاحبہ نے یہ ریز کیا تھا تو میں تو اس میں نہیں تھا, لیکن یہ جو میں نے بات کی تھی اس وقت کوئی ایسی کنسیڈریشن نہیں تھی جو بند کرنے والی تھی. تو آج بھی میں کہتا ہوں جو بند کرنے کا جو ایک ہے کہ بند کرنے جا رہے ہیں, بند اس کو ہم نہیں کر رہے. اس میں جو ایشوز ہیں, یہ جو بات کر رہے ہیں, اس کے ایشوز ہیں اوور اے پیریڈ. جس وقت بنا تھا اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کی بہت زیادہ یوٹیلیٹی ہے, اور اس میں ایسا نیٹ ورک تھا جو ایک عام آدمی کو ریلیف مل رہا تھا. لیکن مختلف ادوار میں ٹائم پہ بے شمار یوٹیلیٹی سٹور کھلے پولیٹیکل اینگل سے. جب میں منسٹر بنا میں نے کچھ اس میں اپنے حصہ ڈالا, جب کوئی منسٹر بنا اس نے حصہ ڈالا. تو اب حالت یہ ہے کہ گلی محلوں میں اور یونین کونسل کے گاؤں ایک یونین کونسل میں بھی 3-4 گاؤں میں اپنے اپنے اینگل سے, اگر میں آج میں وزیر ہوں تو میں کھولنے شروع کر دوں. تو اسی طرح اس میں جو بھرتی بھی ہوئی اسی حساب سے ہوئی. جہاں ایک بندے کی ضرورت ہے, پہلے تو وہ سٹور جو ہے وہ میرا 6x8 میں ایک ہے, اور اس میں 5 بندے کام کر رہے ہیں, سٹفڈ ہے, اور اس کے حال بہت برا ہے. بہت ایسے بھی ہیں جن کی بہت زیادہ وہ اس میں آپ سمجھ لیں کہ وہ وائبل ہیں, اور وہ ان کا اثر ضرورت بھی ہے, یا فار فرنگ ایریے میں جس طرح جی بی ہے یا بلوچستان ہے. تو ہم اس کو ریسٹرکچرنگ کر رہے ہیں, اس کو بہتر کر رہے ہیں, اور اس میں کچھ ڈیلی ویجز پہ بھی ایسے بندے بھرتی کر دیے گئے. میں نام نہیں لینا چاہتا, لیکن مجھے ایک فارمر منسٹر کا فون آیا, تو انہوں نے کہا کہ جی میرے جو بندے ہیں ان کا ذرا خیال کریں. تو وہ میرا 3000 سے اوپر تھے, ایک حلقے سے 3000 پلس تھے. اب اس صورتحال میں ایک ادارے کو اگر اس طرح کر دیا جائے, اس کو پولیٹیسائز کر دیا جائے, یا ایک ایسا بیس بنا دیا جائے یا جگہ بنا دیا جائے, پولیٹیکلی ڈمپ کیے جائیں لوگ, اور یہی اسی طرح ادارے خراب ہوئے ہیں جہاں ڈمپ ہم نے کیے ہیں پولیٹیکلی لوگوں کو, کہ ایک ہم نے پکڑ لیا, میری منسٹری میں ایک ادارہ ہے تو میں نے اس پہ دڑا دڑ بھرتی کرنے شروع کر دیے. تو میری گزارش ہے وائنڈ اپ نہیں کر رہے, اور جو ان کے ریگولر ہمارے امپلائیز ہیں ان کا فیوچر بالکل سیکیور ہے. پہلے تو وائنڈ اپ ہی نہیں کر رہے, لیکن اگر وائنڈ اپ کوئی بھی ادارہ دوسرا بھی کر رہے ہیں تو اس کے لیے باقاعدہ آپ بھی پرائم منسٹر رہے ہیں, آپ اسپیکر رہے ہیں, آپ منسٹرز رہے ہیں مختلف منسٹریوں میں. تو جب بھی ریسٹرکچرنگ یا کوئی بند کیا جاتا ہے یا سرپلس ہوتا ہے تو اس کا بھی طریقہ کار ہوتا ہے کہ کس طرح ان کا فیوچر سیف گارڈ کیا جائے گا امپلائیز کا. اور کبھی ہینڈ شیک دیا جاتا ہے, کبھی گولڈن ہینڈ شیک دیا جاتا ہے, کبھی کسی طریقے سے کیا جاتا ہے, لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں اس کو بند ہم نہیں کرنے جا رہے, اس کو ہم بہتر کر رہے ہیں اور اس کا فیوچر بہتر کر رہے ہیں. جی